औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खुलेल आप सबको खुशामदीद करता हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक जो है कारोबार में बरकत के लिए वजीफ़ा और उससे मुतल्लिक़ अमल के हवाले से है। ये ख़ास अमल है लोहे मुश्तरी का, जो कारोबार में बरकत के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए किया जाता है और बहुत ही मौसर अमल है। अल्लाह के फजल करम से अगर किसी का कारोबार जो है वो मुश्किलात का शिकार है, कारोबार में तंगी आ रही है, कारोबार में ज़वाल आ रहा है, कारोबार जो है नहुसत व गर्दिश का शिकार है, तो किसी भी कारोबार में बरकत के लिए, तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, बरकत के लिए, आसानी के लिए जो है ये अमल जो है बहुत मौसर है। और इसके अलावा आपको वजीफ़ा भी बताएंगे इस हवाले से। अल्लाह ताला के ये दो नाम हैं, या गनी हूँ या मुगनी हूँ। ये दो ऐसे अल्लाह ताला के बाबरकत नाम हैं कि जो इंसान को माल दौलत और रुपया पैसा, आमदन में इजाफ़ा, कारोबार में तरक्की, वुसअत रिज़्क़ के लिए बहुत ही मौसर हैं। ये ऐसे ख़ास अस्माउल हुस्ना है कि इनका अगर विद करने वाला अगर इनका विद करता है तो अल्लाह के फजल करम से जो है वो गनी हो जाता है, गनी बन जाता है। और अगर आप जो है वो आपकी माली तौर पे हैसियत बेहतर हो जाती है, माशी हैसियत बेहतर हो जाती है, आमदन में इजाफ़ा हो जाता है, कारोबार तरक्की कर जाता है, तो आप ना सिर्फ अपने लिए वो मालदारी आपको अपने ज़ाती तौर पे फ़ायदा देती है, बल्कि आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं, ज़रूरतमंद हैं, उनके लिए भी आप जो है वो फ़ायदे का बाइस बन जाते हैं। ऐसा फ़र्द जो ना सिर्फ ख़ुद मुआशी तौर पे खुशहाल हो, मालदार हो, बल्कि उसके साथ साथ लोगों की भी मदद करे, लोगों का भी ख्याल रखने के काबिल हो, तो उसको गनी कहा जाता है। तो आप अल्लाह के फजल करम से ये अमल ऐसा ज़बरदस्त अमल है, ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा है, जिसकी बरकत से आप जो है वो चंद रोज़ में ही जो है वो माली तौर पे जो तंगी है उससे बाहर आ जाएंगे, खुशहाली की तरफ आ जाएंगे, कारोबार में एक हैरान कुन बरकत जो है वो पैदा हो जाएगी। इसका तरीक़ाकार ये है, इस अमल को करने का, इसका वजीफ़ा ये है कि ये दोनों अस्माउल हुस्ना इकट्ठे पढ़ने हैं। इसमें ये जो या गनी अल्लाह का नाम है, इसके अदाद जो हैं वो 1060 हैं, जबकि जो अल्लाह ताला का नाम या मुगनी है इसके अदाद जो हैं 1100 हैं। अब टोटल जो इनके अदाद बनते हैं 2160 बनते हैं। तो वजीफ़ा जो है आपने 2160 के हिसाब से करना है। अब दो तरीके इसमें हो सकते हैं। अगर आप दिन में किसी भी वक्त आप 1100 बार या गनी हो या मुगनी हो जो है उसका विद करना शुरू कर दें, दोनों अस्माउल हुस्ना जो हैं वो उनके अदाद जो है तकरीबन 1100 या 1100 के करीब हैं, यानी 1060 है और दूसरा जो है 1100 है। तो आप इन दोनों को ज्वाइंट करके जो है 1100 बार विद करें, या गनी हो या मुगनी हो। कारोबार की जगह पे बैठ के कर लें, घर पे कर लें, दफ्तर में कर लें, मुलाजमत की जगह पे कर लें, बिज़नेस की जगह पे, दुकान पे, कारोबार में, कहीं भी आप जहाँ कहीं भी आप दिन में किसी भी एक वक्त जो आपको टाइम मिले आप 1100 बार या गनी हो या मुगनी हो का विद करें, वलाखा साथ साथ दफ़ा दूसरी के साथ। तो आप चंद रोज़ में अल्लाह के फजल करम से किसी भी किस्म की जो नहुसत है, कारोबार की बंदिश है, कारोबार में नुकसान हो रहा है, कारोबार में परेशानी का सामना है, कर्ज चढ़ा हुआ है, हालात जो है दिन ब दिन ख़राब हो रहे हैं, तो अल्लाह के फजल करम से आप उस नहुसत से बाहर आ जाएंगे और कारोबार रोज़गार में बेहतरीन तरक्की हासिल होगी। उसके अलावा एक लोहे मुश्तरी तैयार की जाती है, इन दोनों अस्माउल हुस्ना को अदाद को जमा करके अमल तैयार किया जाता है। और ये लोहे मुश्तरी जो है ख़ास तौर पर बरकत कारोबार के लिए जो है बहुत ही मौसर है, बहुत ही ताकतवर अमल है और बहुत ही मौसर अमल है। इसकी बरकत से जो है आपका कारोबार जो रुका हुआ है वो अल्लाह के फजल करम से जो है वो चलना शुरू हो जाता है। और इसको आपने सात मुश्तरी में तैयार करना है। जुमेरात का रोज़ इसके लिए बहुत बेहतर है, क्योंकि मुश्तरी का दिन जुमेरात है। सात मुश्तरी में पहली सात में तैयार करें, यानी जुमेरात के रोज़ जो है नमाज फ़जर के बाद जो सात शुरू होती है उसमें आप इसको तैयार कर सकते हैं। और इसका जो तरीक़ाकार वही है कि नक्श मुरबा तैयार करना है, जो लवाज़मात नक्श हैं जिसमें बखूरात का जलाना होता है, उसके साथ साथ अपना हिसार करना होता है, रजालुल गैब का ख्याल करना होता है। और इसके अलावा जो नक्श की चाल है उसके मुताबिक इसको तैयार करना है।
موکلات کے نام دائیں بائیں جو چاروں طرف لکھنے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی جو چال ہے، چال کو بھی آپ نے جو ہے وہ جس طرح یہ دوسری سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسری طرف ہے، جس میں آپ یہ چال جو ہے اس کے اندر آپ جو ہے اس کی کندہ کر دیں. میٹل پہ اگر یہ عمل تیار کرتے ہیں، میٹل پہ تیار کرتے ہیں، تو اس کو چال کو دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ آپ کندہ کر دیں تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ لوح جو ہے مکمل ہو جائے گی. اور اس لوح مبارکہ کو آپ اپنے کاروبار میں، اپنے گھر پہ، اپنے الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، ہینڈ بیگ میں، کہیں بھی جو ہے وہ رکھ لیں. اور یہ برکت کا عمل جو ہے یہ آپ اس کو ضروری نہیں کہ آپ کو پہننا یا اپنے پاس رکھنا ہر وقت ضروری نہیں، بلکہ آپ اس کو کہیں بھی رکھ لیں. یہ کسی بھی جگہ پہ یہ لو ہوگی تو آپ کے کاروبار میں برکت جو ہے وہ شروع ہو جائے گی، آپ کی آمدن میں برکت شروع ہو جائے گی، آپ کے روزگار میں کشادگی ہو جائے گی. آپ کے اوپر اگر قرض چڑھا ہوا ہے منوں ٹنوں کے حساب سے یا پہاڑ کے حساب بھی قرض ہے تو وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ اترنا شروع ہو جائے گا. آپ کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی عمل ہوا ہوا ہے، کوئی جادو ہوا ہوا ہے، کوئی عمل ہوا ہوا ہے جس کی وجہ سے آپ کا کاروبار، یا کوئی آپ کے اوپر ستاروں کی گردش چل رہی ہے جس کی وجہ سے آپ کے کاروبار میں نحوست آئی ہوئی ہے، تو یہ اللہ پاک کے یہاں سے خاص نام کی اتنی برکت ہے. آپ روزانہ اس کو پڑھنا شروع کریں تو آپ دیکھیں گے کہ چند روز میں ہی آپ کے جو ہے وہ جتنے بھی اس نحوستوں کی جو زنجیریں جو آپ کے ارد گرد بندھی ہوئی ہیں وہ ساری ٹوٹ جائیں گی، اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ آپ خوشحالی کے جو ہے دور میں داخل ہو جائیں گے. نحوست جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور برکت جو ہے وہ آپ کو نصیب ہو جائے گی. نحوست کا جو یعنی برکت کا الٹ جو ہے وہ نحوست ہے. تو جس وقت حالات خراب ہوتے ہیں تو وہ نحوست کا انسان شکار ہوتا ہے، اور جب حالات ٹھیک ہوتے ہیں تو آپ وہ برکت کا شکار ہوتے ہیں. تو مال میں برکت کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے، آمدن میں برکت کے لیے، تنخواہ میں برکت کے لیے، روزگار میں برکت کے لیے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی پیسہ بہت کمایا لیکن کچھ اس میں سے بچ نہیں رہا، کوئی بچت نہیں ہوئی، اور روز دن بدن کاروبار جو ہے وہ آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے کی طرف جا رہا ہے. تو ایسے سب افراد کے لیے جو ہے یہ آمدن میں اضافے کا بہترین عمل ہے. لوح مشتری کی خاص ساعتوں میں تیار کیا جاتا ہے. اگر آپ یہ تیار کروانا چاہتے ہیں ہمارے سے تو آپ ہم اپنے جو ہے آپ ہمارے نمبرز پہ جو ہے ہمارے سے جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پہ مل جائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے وہ ایک سوال کا جواب فری حاصل کر سکتے ہیں. اپنا نام، والدہ کا نام، تاریخ پیدائش ہمیں سینڈ کر دیں تو آپ کو ایک سوال کا جواب فری بتا دیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں اپنا، تو آپ لکی سٹون جاننے کے لیے اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ ہمیں واٹس ایپ کر دیں تو ہم آپ کو اس کو آپ کا لکی سٹون سے بھی آپ کو آگاہ کر دیں گے. اس کے علاوہ اگر کوئی لوح تیار کروانا چاہتے ہیں جیسے لوح مشتری ہے، لوح شمس ہے، لوح عطارد ہے، لوح مریخ ہے، لوح زہرہ ہے، لوح قمر ہے، یا 7 تاروں کی مشترکہ لوح بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے یہ نمبر دیے گئے ہیں اسکرین پہ، آپ ان پہ رابطہ کریں تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے آپ کی جو مطابق کی جو لوح ہے وہ بھی آپ ہمارے سے حاصل کر سکتے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. دعا گو اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.